अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं समी इब्राहिम और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। आज 6 अक्टूबर है, बुध सन 2021। अमेरिका की डिप्टी सेक्रेटरी ऑफ स्टेट वेंडी शर्मन पाकिस्तान के दौरे पे आ रही हैं और 7 तारीख को कल वो यहाँ पर पहुँचेंगी। लेकिन एक बड़ा इंटरेस्टिंग एक वाक़या जो हुआ, जो मैं आज आपके साथ शेयर करना चाह रहा हूँ, वो ये है कि मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स ने एक लेटर लिखा है सिविल एविएशन अथॉरिटी को कि जनाब एक अमेरिकन डेलीगेशन आ रहा है वेंडी शर्मन साहबा की क़यादत में, तो उसके लिए आपसे ये दरख्वास्त है कि उनको भरपूर फुल प्रोटोकॉल दें आप। और जब वो यहाँ पर आएँ तो कोविड रैपिड टेस्ट जो पाकिस्तानियों का होता है, जो भी बाहर से आता है, एक तो उनका वो आप कोविड टेस्ट ना करवाएं, दूसरा आप उनकी कोई तस्वीर वगैरह ना लें, फ़ोटोग्राफ्स ना लें, उनकी बॉडी सर्च भी ना करें आप। वो जो आप मेटल डिटेक्टर से गुजारते हैं या बॉडी सर्च करते हैं, वो भी ना करें बिल्कुल। और उनकी जो सामान है वो उसके लिए स्पेशल बंदोबस्त किया जाए कि फ़ौरी तौर पर वो उनकी लगेज की हैंडलिंग हो, वहाँ पर उन्हें इंतज़ार ना करना पड़े। इस तरह की और भी बहुत सारी चीज़ें, यानी एक पूरा एक ऐसा प्रोटोकॉल कि जिसमें उनको पूरा वहाँ पर जो सिस्टम है सिक्योरिटी का, एक तरीके से उसको बाईपास करके तो उनको लेके आया जाए। अब मैं जो बात आपके साथ शेयर करना चाह रहा हूँ, अमेरिका में जब हमारे अकाबरीन आते हैं, आम शहरी के साथ तो जो होता है वो तो आम लोगों को पता है कि उनके साथ क्या होता है। लेकिन अगर जो हमारे जो वज़राए आज़म आए हैं, जो हमारे वज़ीर आए हैं, हमारी फ़ौज के कई लोग आए हैं, उनके साथ जो एयरपोर्ट्स पर होता है, और फिर जिस तरीके से अभी अमेरिका पाकिस्तान पर इल्ज़ाम तराशी कर रहा है, मेरा सवाल आपसे है कि क्या ये जो हमारी ग़ुलामाना ज़हनियत है, ये हमें कहीं का छोड़ेगी? क्या कभी कोई पाकिस्तानियों की कोई इज़्ज़त करेगा जब हमारी हुकूमत उन लोगों के आगे लेट जाती है, इस तरीके से लेटती है कि जो कुछ भी वो आने वाले लोग करें, दे कैन गेट अवे विद दैट? क्या आपको याद नहीं है कि शाहिद खाकान अब्बासी, भले उनका ताल्लुक़ नून लीग से था, वो पाकिस्तान के वज़ीर आज़म थे। प्राइवेट दौरे पे वो जब यहाँ पर पहुँचे तो न्यूयॉर्क एयरपोर्ट पर जिस तरीके से उनके साथ साबिक़ वज़ीर आज़म थे, जिस तरीके से उनके साथ यहाँ पर जो कुछ हुआ, क्या वो ज़ेब देता था अमेरिकन्स को कि वो इस तरीके से करते? अच्छा चलें, वो तो साबिक़ वज़ीर आज़म थे। अब आप आ जाएँ यहाँ पर शहरयार अफरीदी, वो वज़ीर थे, अभी भी वज़ीर हैं, कश्मीर कमेटी के चेयरमैन हैं। वो जब पहुँचे कि ले जाएँ जी इनको, इनके फिंगरप्रिंट होने हैं, इनका फ़ोटो खींचना है क्योंकि ये हमारा कानून है। किसी ने आके कानून पे अमेरिका के अंदर उन्होंने कंप्रोमाइज़ नहीं किया। शहरयार अफरीदी गए, 4 घंटे 3 घंटे रुके वहाँ पर, तस्वीरें खिंचवाईं, सब कुछ हुआ और फिर उसके बाद उनको बाहर जाने की इजाज़त दी गई। आज से कई साल पहले जनरल औरकज़ई थे, वो बड़े बड़े गयूर और बड़े एक गैरतमंद जर्नैल थे, मैं आपको बताऊँ। एयरपोर्ट पर जब यहाँ पर पहुँचे अमेरिका में, तो उन्होंने कहा जी बेल्ट उतारें, ये उतारें। उन्होंने कहा तुम्हारी ऐसी की तैसी, मैं नहीं इधर रहता, मैं वापस जा रहा हूँ। और वो गैरतमंद शख्स एहतजाज करता हुआ वापस चला गया। वज़ीर आज़म ने कहा कि जनाब एब्सोल्यूटली नॉट, पूरी दुनिया जो है वो पाकिस्तान के अंदर पूरी कौम ने खुशियाँ मनाई कि देखें एक ऐसा वज़ीर आज़म आया जो ये कहता है कि मैं डिक्टेशन नहीं लूँगा। नवाज़ शरीफ साहब को भी लोगों ने, जो दूसरी दफ़ा जब वो इक़्तिदार से हटे थे तो उसके बाद उनकी जो पॉपुलैरिटी हुई वो इसीलिए थी कि उन्होंने ये कहा था कि मैं डिक्टेशन नहीं लूँगा। अनफॉर्चुनेटली हमारे यहाँ जो लोग आते रहे, उन्होंने हमेशा बात तो की, लेकिन जब अमली मौका आएगा तो लंबे लेट गए। मुशर्रफ साहब एक टेलीफ़ोन कॉल पर ढेर हो गए जब अफ़गानिस्तान पर ये कार्रवाई होनी थी, अमेरिका ने हमला करना था। तो अब खुदा के लिए कुछ हमारे हुक्मरानों को कोई समझ आए। अमेरिका के अंदर आज से मैं आपको बताऊं 22 सेनेटर्स ने, रिपब्लिकन सेनेटर्स ने जो बिल पेश किया कि पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात को असेस किया जाए और उसमें उन्होंने कहा है कि सैंक्शंस लगाई जाएं। आज उसकी हेयरिंग शुरू हो रही है और वहाँ पर अगले, मैं आपको बता रहा हूँ कि अगले जो आने वाले दिन है ना, 6-7 दिन रोज़ाना पाकिस्तान के बारे में बात होगी, पाकिस्तान के ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा किया जाएगा, हमें मुनाफिक कहा जाएगा, हमें ये कहा जाएगा कि आपको पता है कि क्या इल्ज़ाम लग रहा है कि जी अमेरिका को शिकस्त इसलिए हुई कि तालिबान के ऊपर जब कार्रवाई की जाती थी अफ़गानिस्तान के अंदर, तो वो भागकर पाकिस्तान चले जाते थे
اور ان کی یہ جو ایبلٹی تھی کہ وہ پاکستان چلے جاتے تھے، امریکی فوج اس کو نہیں روک سکی۔ مطلب یہ تھا کہ جی طالبان کو محفوظ جو سینکچریز دیں پاکستان نے، اس کی وجہ سے امریکہ جو ہے وہ جنگ ہارا۔ یہ الزام ہے پاکستان پر۔ اور اینتھنی بلنکن جو امریکہ کے وزیر خارجہ ہیں، انہوں نے بھی یہی بات کہی کہ جی پاکستان کے ساتھ تعلقات کو ہمیں اسیس کرنا پڑے گا۔ جب ہمارے ساتھ وہ یہ سلوک کر رہے ہیں، ایئرپورٹس پر وہ ہمارے ساتھ اتنا برا سلوک کرتے ہیں، جس میں ہمارے وزراء، ہمارے سابق وزرائے اعظم، ہماری فوج کے لوگ، تو ہم آج منسٹری آف فارن افیئرز جو ہے، شاہ محمود قریشی صاحب جواب دیں اس بات کا، وزیر اعظم عمران خان صاحب جواب دیں اس بات کا کہ جناب یہ کس طرح کا پروٹوکول، امریکہ کے اندر تو کسی کو کوئی رعایت نہیں ملتی، آپ جو بھی کرتے ہیں ریسیپروکیٹ کرتے ہیں نا۔ اگر کبھی امریکیوں نے ہمارے وزیروں کی پینٹیں نہیں اتروائیں اور ان کو سیدھا جانے دیا اپنے قانون کو بائی پاس کر کے، تو ٹھیک ہے، آپ بھی کر دیں ان کے ساتھ رعایت کر دیں، ان کو وہ دے دیں پروٹوکول، کیونکہ آپ کو وہ دیتے ہیں۔ لیکن وہ اگر آپ کو پروٹوکول نہیں دیتے اور اگر آپ کے ساتھ وہ ایک غلامانہ سلوک کرتے ہیں، تو جناب یہ ہماری جو ذہنیت ہے غلامانہ، یہ کب تک رہے گی؟ پاکستانی نیشن ڈیزروز بیٹر، میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں۔ اور ایک بات یاد رکھیں، امریکہ صرف طاقت کی زبان سمجھتا ہے۔ اگر آپ امریکہ کو اسی زبان میں بات کریں گے جس زبان میں وہ بات کر رہا ہے، تو وہ آپ کی بات سنے گا۔ نارتھ کوریا چھوٹا سا ملک ہے، اپنے میزائل کے بھی کرتا ہے، نیوکلیئر بلاسٹ بھی کرتا ہے، اور امریکی صدر ٹرمپ جو ہے وہ تو 3 دفعہ اس سے ملا بھی، وہ جو نوجوان کم سنگھ کا جو بیٹا ہے، اس سے، جو اس وقت کوریا کا حکمران ہے۔ اس لیے کہ انہیں پتہ ہے کہ اگر ہم ان کے ساتھ نہیں ملیں گے تو یہ کچھ نہ کچھ کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ پاکستانیوں کے بارے میں ان کو یہ پتہ ہے کہ یہ ہمارا ہی بیانیہ آگے لے کے جائیں گے۔ اب آپ دیکھیں نا کس قدر افسوس کی بات ہے، امریکہ 20 سال تک جنگ لڑتا رہا افغانستان میں، ہار گیا، ناردرن الائنس کو طاقت دی، دوسرے گروپس کو طاقت دی، انہوں نے امریکی اسلحہ لے کے طالبان کو مارا۔ اب طالبان نے جب ان کا بینڈ بجا دیا، مار مار کے انہیں وہاں سے بھگایا، تو اب کہتے ہیں انکلوسیو گورنمنٹ، یعنی جو ہمارے ساتھی تھے ان کو حکومت میں شامل کرو۔ اور پھر پاکستانی بھی وہی بولی بول رہے ہیں کہ جناب آپ اس میں ان کو شامل کریں، انکلوسیو گورنمنٹ۔ طالبان کی حکومت کو پاکستان کو چاہیے فوراً ریکگنائز کرے اور پوری فل مدد کرے پاکستان کی، طالبان کی۔ یہ جو امریکی دباؤ ہے، یہ جو امریکی پریشر ہے، وہ ونڈی شرمن صرف یہ کہنے آ رہی ہے کہ آپ طالبان کو قبول نہ کریں، حکومت کو ریکگنائز نہ کریں، ہمارے جو بندے ہم بتا رہے ہیں ناردرن الائنس کے، ان بندوں کو شامل کریں۔ پاکستان کا کام ہے، پاکستان کا فرض ہے کہ وہ اس کے ساتھ، ایک تو ایئرپورٹ پر کوئی پروٹوکول دینے کی ضرورت نہیں ہے، جس طرح دوسرے لوگ آتے ہیں اسی طرح وہ آئیں، اور پھر ان سے کہا جائے کہ کشمیر کے اندر ہیومن رائٹس کی بات کرو، وہاں پر جو ظلم ہو رہا ہے اس کے اوپر بات کرو۔ اگر ہیومن رائٹس کی بات کرنی ہے تو کشمیر کی پہلی ہیومن رائٹس کی بات کرو، وہ 70 سال سے وہ لوگ اس انتظار میں ہیں۔ تو جب اگر آپ یہ بات کرنے کی ہمت نہیں رکھتے، اگر یہ بات کرنے کا آپ حوصلہ نہیں رکھتے، تو پھر کیا آپ پاکستان کو کوئی غیور قوم اس کے پاسپورٹ کو آپ کو عزت دلوائیں گے؟ کیا آپ اس کی عزت میں اضافہ کریں گے؟ بڑا یہ افسوسناک ہے۔ آئی جسٹ وانٹیڈ ٹو شیئر ود یو۔ اور انشاءاللہ ادھر ہوں امریکہ میں ابھی، یہ جیسے ہی سینیٹرز کی ہیئرنگ ہوتی ہے اور جو دوسری چیزیں ہیں آپ کے ساتھ انشاءاللہ اس میں شیئر کریں گے، اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ بہتر کرے گا۔ اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔